इसको बाकायदा सही कह रखा है। ठीक है, अब आप समझें कि इकबाल किलानी साहब ने कोई तारीफ नहीं की, उन्होंने पूरी अपनी बात की वजाहत की है। फिर इसी तरीके से आप देखें, ये हमारे पास किताब नहीं थी, हमने इसको नेट से डाउनलोड किया, मिर्जा साहब ने इसका यह हवाला दे रखा है इस सफ़े का। ये किताब है फ़ज़ाइल कुरान, इमरान अयूब लाहौरी साहब की, ये इसका ये सफ़ा है, ये देखिएगा, ये इसका सफ़ा नंबर 64 का मिर्जा जी ने हवाला दे रखा है। बिल्कुल उसी तरीके से इसमें भी तफसील है। नहीं देखा, पूरा देखा। जिन भाइयों के पास ये किताब खोल के देख सकते हैं, जो नेट से डाउनलोड करना चाहें डाउनलोड करके सफ़ा 64 निकाल लें। यही बात उन्होंने बाप कायम किया, कुरान करीम पर अमल करने वाला हमेशा राह रास्त पर रहेगा। और फिर पूरी की पूरी यही तफसील जो इकबाल किलानी साहब ने नकल की, उन्होंने नकल की। फिर इसी तरीके से आप ये देखें कि तीसरा हवाला दिया शफीकुर रहमान काज़िम साहब की किताब फ़ज़ाइल कुरान का। यही शफीकुर रहमान काज़िम साहब ने भी यही बिल्कुल तफसील इन्होंने अपने सफ़ा नंबर 66 पे दे रखी है। तीनों में किसी भी किस्म का कोई फर्क नहीं है। तीनों हज़रात सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं कुरान से तमस्सुक करने वाले के लिए फजीलत क्या है, बस। ना उन्होंने अहले बैत की फजीलत का इनकार किया है, ना ही उन्होंने हदीस के अंदर किसी किस्म की कोई तहरीफ की है। और फिर मजे की बात ये देखें कि तहरीफ कहते हैं किसको है, आप समझें। ये मेरे हाथ में मुफरदातुल कुरान है, इसके सफ़ा नंबर 225 के ऊपर इमाम राग़िब अस्फ़हानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं अत-तहरीफ़ अश-शयई के मायने है किसी चीज़ को एक जानिब माइल कर देना, जैसे तहरीफ़ुल कलम, कलम को टेढ़ा कर देना। और तहरीफ़ुल कलाम के मायने है कलाम को उसके मौका व महल से फेर देना, कलाम को उसके मौका महल से फेर देना। इसमें दो एहतमाल पैदा हो जाए। ठीक है, अच्छा देखें, समझिएगा जरा बात को कि यदि इमाम राग़िब अस्फ़हानी रहमतुल्लाह अलैह बताना चाह रहे हैं कि कलाम में तहरीफ का मतलब ये होता है कि कलाम को उसके मौका व महल से हटा देना। अब मौका व महल से हटा देना मतलब जो बात उसके अंदर मौजूद ना हो वो या तो उसके अंदर घुसेड़ देना या उसमें से निकाल देना। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। मिर्जा साहब ने बाकायदा कलाम को छुपाया है। मिर्जा साहब ने कलाम को बाकायदा, तो मिर्जा साहब अहले हदीसों के जिम्मे बात डाल ही नहीं सकते हैं। अहले हदीसों ने किसी कलाम को छुपाई नहीं है, जो अपनी मुराद थी उसको हदीस से बयान की है। ये मेरे हाथ में तारीफात अल्लामा जुरजानी की, इसके सफ़ा नंबर 57 के ऊपर वो कहते हैं अत-तहरीफ़ तग़य्युर लफ्ज़ दुन अल-मायन। तहरीफ कहते हैं लफ्जों को बदल देने को, मायने को नहीं। बाकायदा लफ्जों को बदल देना, मायने को बदलना है तो माने भी तहरीफ है ना, लफ्जों को बदल देना क्या है। तो अगर अहले हदीसों ने सही मुस्लिम के कलाम में से अल्फाज निकाल दिए होते तो बात आती समझ, लेकिन मिर्जा साहब ने तो पूरी रिवायत छुपा ली है। ये दो बातें अलग अलग हैं, मिर्जा साहब ने उनको एक साथ मिला दिया। आगे कहते हैं अब चूंकि इनकी दुमें कटी हुई थी हमने पकड़ ली हैं। ओह, आपने पकड़ना देख लिया पागल, हमने तो मिर्जा जी की समझ साहब के, और मैंने चैलेंज किया है। चैलेंज कुछ बात आ रही है समझ में नहीं, अब मैंने चैलेंज किया। चैलेंज देखा आपने, हमें तो मिर्जा जी मुंह बदल कराओ, तुम्हारे मुंह ने पॉटी कर लिया, नहीं समझे कुछ बात, मुंह बदल कराओ। कहते हैं चैलेंज किया, मुझसे पहले कोई रिनाउंड आलिम दीन दिखाएं अहले हदीसों का। वो कहते हैं कि मौलाना इसहाक को हम दिखाते हैं। भाई मौलाना इसहाक को तो अहले हदीस ने फारिग करके काफिर करार दे दिया था। जो कभी मौला अली लफ्ज़ यूज़ करता हो, ज़ुबैर अली ज़ई साहब ने भी जो इस्तेमाल किया ना, उसके पीछे भी मेरा खुफिया हाथ था। हमें पता है तुम्हारे पीछे किसका खुफिया हाथ है और तुम्हारे पीछे है किस जगह, ये भी पता है। सुने जरा बात को, कहते हैं कि मुझसे पहले कोई रिनाउंड आलिम दीन दिखाएं, किस लिए कि उसने मौला अली का हो। अच्छा तो मिर्जा साहब चलो फ़र्ज़ कर लेते हैं नहीं है, तो यहाँ कोई ऐसी बात थी क्या? मतलब सुन तिरमिज़ी की हदीस आप छुपा लो और मौला अली बोल लो तो आपको ये चोरी माफ़ हो जाएगी, है? नहीं समझे? एक आदमी कुरान और हदीस में तहरीफें करता फिरे और मौला अली करता फिर, तो उसका मौला अली कहने से उसका ये तहरीफें करना, ये झूठ बोलना, धोखे देना इजाज़त हो जाएगा। नंबर एक। नंबर दो कि जी मुझसे पहले कोई रिनाउंड आलिम दीन दिखाएं हदीस का, तो तुम्हारी गिनती किन में? तुम जो अहले हदीसों के गले छपक रहे हो, तुम्हारी गिनती किन में? अहले हदीसों में तो नहीं है, अहले सुन्नत में नहीं है। अच्छा फिर कोई कहे नहीं आप मेरे जुमले का मतलब गलत ले गए। मैं कह रहा हूं मेरे से पहले कोई दिखाओ अहले हदीसों में जिसने ये कहा। अच्छा ठीक है, तो ये लफ्ज़ कैसे निकल गया है मौला का? सुन तिरमिज़ी से, मन कुंतु मौला हूँ फ़अली मौला। तिरमिज़ी ला ना, इमाम तिरमिज़ी कौन थे? क्या जवाब आएगा? अहले हदीस। तो तुम्हारे बाप दादों की हड्डियां जब नहीं बनी थी ना, जब हमारे वाले मौला अली कहते थे, कैसी रही? चीयर्स। नाइस। और सुनो आगे, फिर ये देखें कि वो कहते हैं मौलाना इसहाक, वो कहते हैं कौन? तुम्हारे शौहर कहते हैं? कौन कहते हैं वो? किसने जो ना इसहाक जहलवी को अहले हदीसों में गिना है? इसहाक जहलवी को अहले हदीसों में दो किस्म के लोग गिनते हैं, वो जो इसहाक जहलवी के बारे में जानते नहीं और वो जो खुद राज़ी है। इसहाक जहलवी और अहले हदीस बिल्कुल ऐसे है, अहले हदीस होना पानी होना है और इसहाक जहलवी होना आग होना है। आग और पानी का मिलाप है। हाँ, जब पानी डाल दो तो आग बुझ जाती है, अहले हदीसों को अगर डाल दो ना जहलवी पे तो जहलवी दुनिया से फारिग, अल्लाह का बड़ा करम। अच्छा जी, कहते हैं और भाई मौलाना इसहाक को तो अहले हदीस ने फारिग करके काफिर करार दे दिया था, एंड तुम्हारे अपने मुंह से। ठीक है, अब आगे गिनती गिनते हैं। कहते हैं जो कभी मौला अली लफ्ज़ यूज़ करता, ज़ुबैर अली साहब ने भी जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना, उसके पीछे भी मेरा खुफिया था, उसके पीछे भी मेरा।
اچھا پھر زبیر صاحب کی اس نے نا ایک ریکارڈنگ لگائی ہے, طویل ہے صحیح, اس کے بعد اینڈ کے اندر جس نے کہا ہے نا, میں وہ پوری ویڈیو جان بوجھ کے نہیں پڑھ رہا ہوں وقت کی کمی کی وجہ سے, لیکن اگر کوئی فرض کر لیتے ہیں اس ویڈیو کو دوبارہ سے چلا کے کوئی ہمارے دل میں کوئی بات ڈالنے کی کوشش کرے ہم اللہ کے فضل و کرم سے اس کا بہت زبردست جواب دیں گے. ابھی تو ہم صرف ایک چیز پہ اکتفا کرتے ہیں کہ مرزا جی نے کہا نا جو کبھی مولا علی لفظ یوز کرتا ہوں, زبیر علی صاحب نے بھی جو مولا علی کا لفظ استعمال کیا نا, اس کے پیچھے میرا خفیات تھا. میں آپ کو صرف ایک ہی حوالہ دے رہا ہوں زبیر صاحب کی طرف سے, ٹھیک ہے نا, یہ میرے ہاتھ میں فتویٰ علمیہ ہے, المعروف توضیح الاحکام, اس کی جلد نمبر 1 کا یہ صفحہ نمبر 268 پہ زبیر صاحب کا 28 رمضان 1426 بمطابق 2005 عیسوی کا ایک مقالہ ہے. کب کا؟ 2005. دنیا جانتی ہے کہ مرزا انجینئر انڈے میں سے باہر نکل کے مرزا انجینئر نے جو پہلی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کی ہے وہ سن 2009 تھا. گو کوئی کہے کہ 2007 سے بنانا شروع کیا, 2009 سے بھی اپلوڈ کی تھی نا. تو شیخ زبیر کا یہ مقالہ کب کا ہے؟ سن 2005 کا. اور میں زیادہ کچھ نہیں, صرف آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتا رہا ہوں. عنوان کیا ہے مقالے کا؟ یہ اس مقالے کا عنوان ہے شیخ زبیر رحمۃ اللہ علیہ مرزا جی کے انڈے میں سے باہر آنے سے پہلے سے نا اس روایت کے اوپر الحمدللہ بات کرتے ہیں. اور رہ گئی بات ہماری, تو ہم نے تو اس حوالے سے پہلے بھی توجہ دلائی تھی کہ لفظ مولا کے استعمال اگر کرنے کا اتنا ہی تمہیں شوق تھا نا مرزا جی, تم سمیت جو بھی اس رافضیت زدگی کا شکار ہے, مولا علی بولنا, اس کے لیے ہم دعوت فکر دیتے ہیں. ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو. یہ میرے ہاتھ میں صحیح بخاری ہے, اس کی جلد نمبر 5 کا صفحہ نمبر 463 کتاب المغازی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس پہ باب عمرۃ القضاء قائم کیا. اس کے تحت حدیث نمبر ہے 4251. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا انت اخونا بمولانا, انت اخونا بمولانا, تو ہمارا بھائی اور ہمارا مولا ہے. مرزا جی اور مرزا جی کو سننے والوں کی جناب میں انتہائی مؤدبانہ گزارش ہے, ہم سے پہلے مرزا جی سے پہلے مرزا جی کے بعد وہ آدمی دکھاؤ جو مولا زید کہتا ہو. کیا کہتا ہو؟ اور سنو ذرا بات کو یار, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فعلی مولا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انتا مولانا. اگر فعلی مولا کے ذریعے علی مولا کہلائے جا سکتے ہیں تو مولا زید آج تک کسی نے کیوں نہیں کہا؟ مولا علی کا چورن بیچنے والوں کی جناب میں گزارش ہے, جس وجہ سے اب تک مولا زید نہیں کہا گیا تھا, اسی وجہ سے تم تراک کے ساتھ مولا علی کہنا بھی تو ثابت رہی ہے نا. لیکن حرام ہو گئی ہے رافضیت زدگی, اس کی وہ حرام زدگی ہے کہ جس کی وجہ مجھ سے پہلے دکھاؤ. تو یہ آپ سے آپ نے کوئی تمغہ حاصل نہیں کرا یہ کہہ کے, اگر آپ نے یہ کہہ کے تمغہ حاصل کیا ہو تو آپ اپنی وہ ویڈیو دکھا دیں جس میں آپ نے مولا زید کہا ہو, اور وہ ویڈیو سن 2009 تک کی بھی ہو. کچھ بات آ رہی ہے سمجھ میں نہیں؟ تو عرض کرنے کا مطلب ہے مرزا جی آگے کہتے ہیں تو میں ان سے کہہ کے زبردستی کہتا تھا, پھر وہ شروع ہو گئے مولا علی اور اہل سنت کا لفظ, ورنہ وہ پہلے اہل حدیث کا لفظ یوز کرتے تھے. میں کہتا تھا یار اس نفس کو جو اس لفظ کو جو انورٹڈ کاماز میں عزت ہے نا سب کانٹیننٹ میں, اس طرح آپ بات نہیں بچا سکتے. آپ اہل سنت لفظ استعمال کریں جو مین اسٹریم میں ہمارا چل رہا ہے, حکمت سے دعوت کا کام کریں. مرزا جی شیخ زبیر کو یہ نصیحتیں دے رہے ہیں, اور یار حکمت سے کام کرو, یار حکمت سے کام کرو, لفظ اہل حدیث استعمال نہیں کرو, اہل سنت کرو, مولا علی بولو. تو ان کو سن کے شیخ زبیر نے کہنا شروع کر دیا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہم تو اللہ کا فضل و کرم سے وہ قسمت والے لوگ ہیں جو شیخ زبیر سے جن کی ملاقات ہوئی ہے, لیکن ہم اس اعتبار سے بدقسمت ہیں کہ باقاعدہ ان کے شاگرد نہیں ہیں. شیخ زبیر کے جو شاگرد ہیں, حافظ شیر محمد صاحب ہیں یا دیگر حضرات علماء کرام ہیں, شیخ زبیر کے جو شاگرد ہیں, باضابطہ شیخ زبیر سے انہوں نے پڑھا, براہ راست سماع حدیث کیا ہے, علوم دینیہ پڑھیں. آج تک کسی سکہ عالم نے ایسی کوئی بات شیخ زبیر سے نقل نہیں کی. اور شیخ زبیر ایسے سادہ مزاج تھے, آپ یقین کریں کہ شیخ زبیر کو اگر صدیق رضا صاحب نے فرض کریں ایک روایت کی طرف توجہ دلائی, شیخ زبیر نے اپنے ایک مقالے میں لکھا ہے کہ اگر فرض کریں صدیق رضا صاحب نے بھی ایک حدیث کی تصحیح و تضعیف کے مسئلے میں توجہ دلا دی نا, تو باقاعدہ شیخ زبیر نے اپنے مقالے میں صدیق رضا صاحب کا نام, شیخ صدیق رضا صاحب کا نام لے کر جو کہا ہے کہ مجھے فلاں مسئلے پر شیخ صدیق رضا صاحب نے جو ہے وہ توجہ دلائی تھی, تو میں جو ہے جب اس کی تحقیق کی تو بات اسی طریقے سے تھی تو میں اس سے رجوع کرتا ہوں. شیخ زبیر تو اتنے زیادہ وسیع قلب کے مالک تھے. اگر فرض کریں کہ مرزا انجینئر نے ایسی کوئی بات شیخ زبیر سے کہی ہوتی نا, تو شیخ زبیر لازم کہتے, وہ پہلے ہم کہتے تھے پھر اس نے ہمیں توجہ, پھر یہ شیخ زبیر تو چونکہ دنیا میں نہیں رہے, تو یہی بتایا کہ ان کے نام سے مرزا انجینئر کرتا رہے. یہ رافضیوں کا ہمیشہ طریقہ ہے. سیدنا علی حسن حسین جب دنیا میں نہیں رہے ان کے نام سے باتیں گھڑ دیں, ائمہ اہل بیت جب دنیا میں نہیں رہے ان سے حوالے سے باتیں گھڑ دیں. اچھا متقدمین جب رافضی نہیں رہے نا تو متاخرین رافضیوں نے ان کے نام سے تہوار گھڑ لیے.
मातम गढ़ लिए, नोया गढ़ लिए और बहुत सारी चीज़ें गढ़ ली। तो उसी तरफ पे मेदार जी इंजीनियर है। जब शेख जुबैर दुनिया में नहीं रहे तब उनके नाम से ये बातें गढ़ रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज फिर एक दफ़ा मैंने इस बात को साबित किया कि वाकई इंजीनियर आदि हदीसें बयान करता है और बाकायदा जानबूझ के करता है। मिर्ज़ा साहब को सुनने वालों की जनाब में अर्ज़ है कि जब इसको सुने असल किताबें खोल के देखें, उसका मुताला करें, और फिर भी अगर कोई चीज़ समझ में ना आया करे तो उलमाए कराम से रुजू क्या करें। देख लीजिए कि आज भी अतीकुर रहमान अलवी साहब के हवाले से जो इसने बोला वो सरासर झूठ था। खुद मिर्ज़ा ने ज़ईफ़ रिवायत पढ़ी, यही नहीं कि इब्राहिम नखी रहमतुल्लाह अलैह का कलाम छुपाया, उस रिवायत की सनद को जो इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने उजागर किया था उसको भी मिर्ज़ा खा गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त समझने और अमल करने की तौफीक दे। वमा अलैना इल्लल बलाग। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।